बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। बुध 18 दिसंबर है। इस वक्त मिलियन डॉलर सवाल ये है कि क्या अमेरिका पाकिस्तान पर इमरान खान को रिहा करने के हवाले से दबाव डालेगा या नहीं डालेगा, डालेगा तो कितना दबाव डालेगा, और अगर ये दबाव डाला जाता है तो क्या पाकिस्तान जो है वो और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत, मौजूदा रजीम उस प्रेशर को सस्टेन कर सकती है या नहीं। एक बहुत ही अहम पेशगोई आई है, वो पेशगोई मैं आपके सामने रखूँगा कि दबाव जो है, एक तो ये कि अब ये सवाल ख़त्म हो चुका कि दबाव आएगा या नहीं, क्योंकि दबाव डालने की बात अब पीछे रह गई, दबाव डालना शुरू कर दिया है। अभी डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया ने टेक ओवर नहीं किया, चार्ज नहीं संभाला, दफ्तर नहीं संभाला, उससे पहले ही पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और निज़ाम के हवाले से मुश्किलात का पहाड़ खड़ा होना शुरू हो चुका है। अब इसके ऊपर दो आरा हैं। एक तो वो पेशगोई है जो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब माजी में सहाफ़ी रहे हैं, उनके मुशाहिदात बड़े मशहूर हैं, सियासतदान हैं, वो काशिफ अब्बासी साहब के साथ मुकालमा कर रहे हैं। उनका एक क्लिप मैं आपको सुनवाऊंगा, बड़ा दिलचस्प है, जिसमें वो ये बताते हैं कि कॉल इज़ अ कॉल, कि जब कॉल आती है तो फिर वो कॉल होती है, और अमरीकी सदर के कॉल को या अमरीकी सदर के दफ्तर से आने वाली कॉल को इनकार की गुंजाइश नहीं होती। इनकार की गुंजाइश निश्ता, साथ में वो कहते हैं कि सिस्टम में सख्त नहीं है। एक कॉपी जो है वो जब कॉल आएगी या प्रेशर आएगा तो फिर एक कॉपी रियाज जाएगी और एक जाएगी अबू धाबी, यानी कि दो ममालिक हैं, यूएई और सऊदी अरब, वहाँ पर भी मामलात होंगे। अब ख़तरा मंडला रहा है, लेकिन हैरान कुन तौर पर मेरी कुछ लोगों से भी फिर बात हुई है, ख़ास तौर पर वो जो हुकूमती हलकों और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के ताकतवर इदारों के बड़ा करीबी शुमार होते हैं, उनका मतम नज़र या उनका नुक्ता नज़र थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो क्या है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। और फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कुछ गुफ्तगू फरमाई है, इरफान सदीकी ने फरमाई है। इस तमाम मामले को जब आप देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो माचो मैन बनने की बात कर रहे हैं हुकूमत के कुछ लोग या जो जर्नलिस्ट हैं वो बात कर रहे हैं, वो प्रैक्टिकल बात अब कम अज़ कम आज से 3 साल पहले शायद इसको प्रैक्टिकली देखा जा सकता हो। इस वक्त अमली तौर पर इंतहाई मुश्किल हो जाएगा, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, क्लोज टू इम्पॉसिबल। क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर। पहले तो सुने मुशाहिद हुसैन सैयद से ये सवाल किया काशिफ अब्बासी ने, काशिफ अब्बासी का सवाल भी सुन लें, आगे से मुशाहिद हुसैन सैयद ने क्या जवाब दिया वो भी सुनिए। बाहर निकालें, हम क्या यहाँ पे पाकिस्तान कैसे रिएक्ट करेगा इस कॉल को, अगर सख्त कॉल आती है, सख्त मतलब ऑर्डर नुमा कॉल? मैं समझता हूँ कि अमेरिका नई इंतजामिया सदर ट्रंप के अपनी या अपने ऑफिस से कोई कॉल आई, अ कॉल इज अ कॉल फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, फिर उसको आप गुंजाइश नहीं होती नो की। जो मेरा ख्याल है, जो हमारे सिस्टम में इतना सख्त नहीं है कि हम रेजिस्ट कर सकें। और वो कॉल सिर्फ ये तो नहीं होगी ना, वो कॉल फिर जाएगी, उसकी एक कॉपी जाएगी रियाद, एक कॉपी जाएगी अबू धाबी, वो तो फिर कलेक्टिव एफर्ट हो जाएगा ना कि जनाब ये अमेरिकन को कलेक्टिव एफर्ट भी नहीं चाहिए सर। पुरानी सेइंग होती थी आपकी 051 नंबर की कॉल है, आप ये कह रही है +1 नंबर। और आपको पता था कि वो जब जनरल मुशर्रफ को कॉल आई थी कॉलिन पावेल की, बुश की नहीं आई थी, कॉलिन पावेल सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने जनरल मुशर्रफ को कॉल किया था 9/11 के बाद। तो आपने 20 साल पुरानी अफगान पॉलिसी आपने ऐसे यू टर्न किया। और कॉलिन पावेल ने अपनी किताब में लिखा कि ऐसी चीजें ही पाकिस्तान ने मान ली जो हम अमेरिका में नहीं कर सकते, नहीं कर सकते थे, और हमने मांगी भी नहीं थी, वो सारा कुछ ठीक है फ्लैट। तो अब वो कॉल अमेरिकन प्रेसिडेंट की नहीं। अच्छा, ये है जनाब मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो कहते हैं कि कॉल इज़ अ कॉल और सिस्टम में सख्त ही नहीं है, ये गुंजाइश नहीं है कि इनकार किया जा सके, ये पॉइंट ऑफ व्यू है उनका। अच्छा, ये सवाल तो पहले ख़त्म हो गया, मैं गुज़श्ता वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका कि दबाव आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि दबाव आना शुरू हो चुका है। रिचर्ड ग्रेनल की ट्वीट्स और फिर उसके बाद उन्होंने जो US एड का मामला उन्होंने कहा है कि नॉट फॉर लॉन्ग, वो मामला बात वो जियो न्यूज़ की कर रहे थे कि अगर उनको कोई इमदाद मिल रही है, कोई प्रोजेक्ट्स की मद में किसी चीज़ में पैसा मिल रहा है तो वो फिर ज़्यादा अरसा जारी नहीं रहेगा, ये उन्होंने की है। लेकिन उससे उनकी अप्रोच का पता चलता है कि वो किस एक्सटेंट तक जा सकते हैं पाकिस्तान के मामले पर या अपने मकासद के हवाले से। वो वेनेजुएला के लिए, वो नॉर्थ कोरिया के लिए इंक्लूडिंग, यानी कि जो मेन नाम बताए गए हैं डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कि किन के लिए वो प्रेसिडेंशियल ऑनवॉय हैं, अलॉन्ग विद द हॉटेस्ट स्पॉट्स अराउंड द वर्ल्ड। लेकिन उन्होंने अभी तक उन मामलात के, उन ममालिक के हवाले से बात नहीं की। उन्होंने पाकिस्तान के मुतल्लिक, इमरान खान के मुतल्लिक बात करना शुरू कर दी, फ्री करें इमरान खान को। अब ये वो कोर टीम है जिसको लेकर दुनिया के मामलात डोनाल्ड ट्रंप ने चलाने हैं, तो उन्होंने अब ये बात तो कर दी, तो ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन हो गया कि दबाव नहीं आएगा। अब ये कहना
کچھ لوگوں سے جو میری بات ہوئی وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کوئی دباؤ آئے گا تو حکومت یہ طے کر چکی ہے، پاکستان کے ادارے یہ طے کر چکے ہیں کہ ہم بھی کہیں گے ایبسولوٹلی ناٹ، اور ہم انکار کریں گے، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، پابندیاں لگ جائیں گی، بہت زیادہ کچھ ہوگا تو ہم اٹھ کر، ہمارے لیے بڑا زبردست آپشن ہے، ہم چین اور روس کے بلاک میں چلے جائیں گے۔ بات تو یہ آئیڈیل ہے۔ پاکستان جو ہے اس کو لک ایسٹ اور ریجنل اپروچ پر ہونا چاہیے۔ پاکستان کے تعلقات ہزاروں میل دور بیٹھے ہوئے امریکہ جس نے آج تک ہمیں ٹکے کا فائدہ نہیں دیا، ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ رکھا، ہم ان کے بحری بیڑوں کی آمد کا انتظار کرتے رہے اور ہم نے مشرقی پاکستان گنوا دیا۔ انہوں نے ہمارا بازو مروڑا، ہماری معاشی ناکہ بندی کی، ہمیں جو ہے وہ تنگ کر کے انہوں نے افغانستان سمیت پوری دنیا میں جو ان کے آبجیکٹیوز تھے ان کے حوالے سے ہمیں استعمال کیا۔ آج پاکستان میں جو دہشت گردی کا معاملہ ہے، یہ سارا معاملہ جڑا ہوا ہے افغان جہاد اور اس کی آفٹر میتھ سے، اور امریکہ ہمارے سے کیا کچھ کرواتا رہا۔ تو وہ جو وائٹ پیپر ہے، اگر پاکستان نے امریکہ کے لیے کیا کیا اور امریکہ نے پاکستان کو کیا دیا، اس کو اٹھا کر دیکھیں تو صرف خسارہ ہے۔ امریکہ جو ہے اس کے ساتھ ہمارے تعلقات، پاکستان کے لیے چین، پاکستان کے لیے روس، پاکستان کے لیے علاقائی قوتیں، پاکستان کے لیے اس کے نیبرز انکلوڈنگ انڈیا، یہ بہت اہم ہیں کہ ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں۔ لیکن اب امریکہ کا جو معاملہ ہے، یہ کہہ دینا کہ جناب کوئی مسئلہ نہیں، ہم سسٹین کر لیں گے، یہ ذرا سنیں عرفان صدیقی صاحب نے کیا کہا۔ انہوں نے کمپیریزن بھی بڑا عجیب و غریب کیا ہے، میں پہلے بھی سنوا چکا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ شکیل آفریدی بھی تو مانگا تھا نا امریکہ نے، تو ہم نے کوئی شکیل آفریدی ان کو دے دیا۔ عرفان صدیقی صاحب نے، اب بزرگ آدمی ہیں، ایج کا کیا تقاضا ہے یا کیا ہے، وہ شکیل آفریدی اور عمران خان کو کمپیئر کر رہے ہیں، ان کو ایک پلڑے میں ڈال رہے ہیں۔ ان کے خیال میں شکیل آفریدی، وہ جس نے اسامہ بن لادن کو ڈھونڈنے میں امریکہ کی مدد کی تھی، بھیس بدل کر وہ جو پولیو کے کیمپین اور قطرے پلانے والا اور سروے کرنے والا بندہ وہ بنا ہوا تھا، اور اس نے امریکہ کو انٹیل رپورٹ دی کہ لوکیٹ کر کے دیا اسامہ بن لادن کہاں ہے، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ ایبٹ آباد آپریشن ہوا، اس کی آفٹر میتھ میں کیا کچھ ہوا۔ شکیل آفریدی کو گرفتار کر لیا ہم نے، اس کے اوپر مقدمہ چلایا، اس کو 33 سال کی سزا سنا دی۔ 33 سال کی سزا کے بدلے میں امریکہ نے کہا 33 سال، ہر سال کے بدلے میں $1 ملین کی ایڈ کا کٹ لگے گا، تو $33 ملین کی ایڈ کا کٹ لگا دیا۔ لیکن یہاں پر عرفان صدیقی صاحب بات جو کر رہے ہیں وہ ذرا سن لیں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو بات پریکٹیکل ہے، جو عملی بات ہے، اس کے بعد وہ کیا خواجہ آصف صاحب نے دوبارہ سے وینٹیلیٹرز کا بتایا کہ وینٹیلیٹرز کتنے اہم ہوتے ہیں۔ سنیں عرفان صدیقی نے کیا کہا۔ رہنما نون لیگ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ویسے ہی پاکستان کے قیدی ہیں جیسے اسامہ کی تلاش میں مدد دینے والا شکیل آفریدی۔ جیو نیوز سے گفتگو میں عرفان صدیقی نے کہا کہ بار بار مطالبات کے باوجود پاکستان نے شکیل آفریدی کو امریکہ کے حوالے نہیں کیا۔ وہ نہیں سمجھتے کہ امریکہ سمیت کوئی بیرونی طاقت پاکستان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کرے گی۔ کی حکومت آئی ہے، وہ کچھ دنوں میں چارج لینے جا رہے ہیں، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا کوئی ریلیف ممکن ہے بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے؟ جی ہمیں نہیں معلوم کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ترجیحات کیا ہوں گی اور وہ کس حد تک دوسرے ممالک کے اندر دخیل ہوں گے۔ میں اتنا جانتا ہوں کہ ایک قیدی یہاں پہ موجود ہے جس نے اسامہ کی تلاش میں امریکہ کی بڑی مدد کی تھی، اور اس کی بڑی دفعہ ہم سے تقاضا کیا گیا اس قیدی کو مانگنے کا بھی، اور اس کے لیے بڑی ایفرٹ بھی امریکہ نے کی، اور کئی حکومتیں آتی جاتی رہی ہیں، لیکن وہ ابھی تک ہماری تحویل میں ہے، ہم نے امریکہ کو نہیں دیا۔ لہٰذا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی بیرونی طاقت امریکہ سمیت پاکستان کے داخلی معاملات کے اندر کسی طرح کی دخل اندازی کرے گی۔ یہ لوگ جو ہیں ان کا المیہ یہ ہے کہ یہ معاملات کو اچھا، عرفان صدیقی صاحب تو نہیں سمجھتے کہ امریکہ مداخلت کرے گا، تو وہ مداخلت تو اس نے کرنا شروع کر دی۔ مداخلت نہیں ہونی چاہیے اور پاکستان شوڈ سے نو، یہ میرا ہمیشہ سے اوپینین رہا ہے کہ اس قسم کے ایکسٹرنل پریشرز کا مقابلہ کرنا چاہیے، قوموں میں ریزیلینس ہونی چاہیے، ان کو اپنی آزاد خود مختار خارجہ پالیسی بنانی چاہیے۔ اسی نعرے کی وجہ سے عمران خان صاحب کی جو پوسچرنگ تھی، ہم اس کی تعریف کیا کرتے تھے کہ وہ طریقہ کار ہے جو قوموں کا ہونا چاہیے۔ لیکن پھر خواجہ آصف صاحب کی میں بات آپ کو سنوا دیتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب سے قومی اسمبلی کے باہر وہ نکل رہے تھے، وزیر دفاع ہیں پاکستان کے، ان سے امریکہ کے بارے میں سوال ہوا، وینٹیلیٹرز کے بارے میں، تو انہوں نے بتایا کہ گڑبڑ تو بہت شدید قسم کی ہو جائے گی۔ پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ سسٹین کر لیں گے اور وہ کر لیں گے، اس کے لیے کیا چاہیے، کیا اس کی قیمت ہو سکتی ہے، وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں۔ پہلے ذرا خواجہ آصف صاحب کی بات سن لیں۔ یہ
अमेरिका वेंटिलेटर पे हमें ऑक्सीजन देता है। नहीं देखें, जहाँ तक हमारी इकोनॉमिक ज़रूरियात हैं उसमें अमेरिका की मदद जो है वो ज़रूरी होती है। अदरवाइज जितने भी माली इदारे हैं दुनिया के, अगर अमेरिका ना चाहे तो वो मदद नहीं करते। तो उस हिसाब से तो अमेरिका की जो माशी हमारे मामलात में जो ज़रूरियात हैं, मुश्किलात जो हैं, उसमें अमेरिका हमारी मदद कर रहा है। सर अगर वो मुतालबा करते हैं इमरान खान की रिहाई का तो स्टैंड लेंगे? ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਹੈ ਜੋ ਪਿੰਡ ਪੇਦ ਹੈ ਤੇ ਫੇਰ ਚੱਕੇ ਆਣ ਜਿਹੜੇ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਕੇ ਆਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। सर वफाकी गवर्नमेंट केपी की गवर्नमेंट की सपोर्ट करेंगे फोरम के मामले पे? तो उन्होंने कहा कि पिंड बसेगा तो फिर वो चक्के आएंगे। पिंड बसने से पहले यानी कि जो डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया है वो टेक ओवर कर लेगी। 20 जनवरी से ऑनवर्ड वो हल्फ ले लेंगे, चार्ज संभाल लेंगे, दफातर में लोग आ जाएंगे, अप एंड फंक्शनिंग होंगे, काम करना शुरू कर देंगे। उसके बाद ये मामला आएगा। लेकिन उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर बता दिया कि भाई अमेरिका के बगैर चलना बड़ा मुश्किल है। IFIs, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वर्ल्ड बैंक की बात कर लें, IMF की बात कर लें, दुनिया के मालियाती इदारे, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज़, उसके बाद बड़ी बड़ी अलाइंसेस, यूरोप से लेके नेटो से लेके जो अमेरिका का इंटरनेशनल क्लाउड है वो फिर हर तरफ से, FATF की बात कर लें, किसी की बात कर लें, आपको पता है कि अमेरिका का असर रसूख कितना मैटर करता है और अमेरिका क्वाइटली कितना कुछ कर सकता है किसी भी मुल्क के हक़ में या किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़। इंडिया की मिसाल हमारे सामने है कि वो जब नहीं लगानी होती तो काउंटरिंग अमेरिकन एडवर्सरीज थ्रू सैंक्शंस एक्ट, काटसा की सैंक्शंस नहीं लगाता, तुर्की पे लगा देता है, इंडिया पर नहीं लगाता। USCIRF, US कमीशन फॉर इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम, बाई पार्टीजन लेटर्स लिखे जाते हैं अमेरिकी सदर को कि ये मुल्क यहाँ पर मजहबी आज़ादी नहीं है, इंडिया के बारे में बात कर रहा हूँ, और इसके ऊपर पाबंदियाँ लगाई जाएँ। अमेरिकी सदर जो है उसको प्रेसिडेंशियल वेवर दे देता है, उनको सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देता है, उनके साथ बीका, कमकासा, लिमुआ उनके साथ माहिदे करता है। जब नवाजने पर आता है तो ये सब कुछ करता है, और जब नहीं नवाजना होता, तंग करना होता है तो FATF की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान पड़ा रहता है। तमाम यानी एक आधा छोड़ के हर बात मान लेता है, लेकिन पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से नहीं निकाला जाता। ब्लैक लिस्ट की तलवार लटकी रहती है। UAE जो है वो ग्रे लिस्ट में जाता है, लेकिन UAE फौरी तौर पर बाहर आ जाता है। उसके क्या तरीक़ाकार है उसको सबको मालूम है कि कहाँ आपके जो सेटिंग जो है वो बड़ी बेहतरीन किस्म की होनी चाहिए, वो मामला वहाँ पर है। अब जो ममालिक सस्टेन करते हैं, देखिए प्रैक्टिकली बात यह है, मैंने तो आपको बड़ा खुल के अपना जो है वो नज़रिया अपना वो बताया कि इमरान खान को अगर बाहर आना है तो वो अपनी पब्लिक सपोर्ट से, यहाँ पर इन मामलात से बाहर से इमदाद की वजह से इमरान खान का बाहर आना, आई नो कि दिस इज़ गोइंग टू हैपन। ये मैं गुज़श्ता 1 साल से प्रेडिक्ट करा था। आई थिंक आई वाज द फर्स्ट वन पाकिस्तान में जिसने इस पर बात की। 2024 की जनवरी की 17 तारीख को मैंने वीडियो की थी इसके ऊपर कि ये मामला होने जा रहा है और इमरान खान के लिए ये सारा मामला इस तरीके से प्रेशर और ये सब कुछ आएगा। तो वो जो ममालिक है ना जो सस्टेन करते हैं, फॉर एग्जांपल चाइना, अमेरिका टिल लगा लेता है उसके ख़िलाफ़, जो कुछ करता है उसकी नाकाबंदी करने की, उसके ख़िलाफ़ अलाइंसेस खड़ी करने की कोशिश करता है, वो सस्टेन करता है। उसका 670 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट्स माहाना, यानी ये फिगर भी टच करते हैं वो होता है। उनके पास जो कुछ मौजूद है, वो जिस मकाम पर खड़े हैं उस कौम में जो चीज़ मौजूद है, आई एम सॉरी बट दैट डजंट एग्जिस्ट, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। उनके खिलाफ आप रशिया की हिस्ट्री उठाकर देखें, वेनेजुएला के खिलाफ वो इक़दाम करते हैं, निकोलस मेडोरो के रजीम के ख़िलाफ़। वेनेजुएला जो है वो 3 अरब बैरल से ज़ायद ख़ाम तेल के रिज़र्व्स रखने वाला मुल्क है। उसकी रेजिलियंस बहुत ज़्यादा है, वो सस्टेन कर सकते हैं। उसके बाद आप ईरान की बात कर लें, हर किस्म की सैंक्शंस जो सब कुछ कर लें, वो अपनी 16 लाख मुरबा किलोमीटर का रकबा है, 8 करोड़ की आबादी है, वसाइल अपने लोकली ज़्यादा हैं और मसाइल कम हैं उस एतबार से। और जब उनके एसेट फ्रीज़ हुए थे 1990s में, उस वक्त 160 अरब डॉलर जो है वो इंटरनेशनली उनका एसेट फ्रीज़ हुआ था। और आप 1990s का 160 अरब डॉलर आप अंदाज़ा लगा लें कि वो कितनी बड़ी रकम होती है। उसके बावजूद वो अपनी ज़रूरत की हर चीज़ खुद उगाते हैं, खुद बनाते हैं अपने लिए, होम ग्रोन। आप वहाँ जाते हैं, आपको गाड़ियों से लेके, सुई से लेके जहाज़ तक हर चीज़, उसके स्पेयर पार्ट से लेके दिफाई आलात से लेके हर चीज़ वहाँ पर बनती हुई मिलती है। वहाँ पर अब आप कंपैरिजन करें कि हम भी बिल्कुल उस तरीके से करेंगे, आइडियली करना चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन क्या ये प्रैक्टिकल बात है मौजूदा सूरत हाल में? इतनी मुनक़सिम मुआशरे में क्या ये मुमकिन है? उसके बाद शुमाली कोरिया की एग्जांपल ले लें। शुमाली कोरिया इज़ ट्रेंड लाइक दिस।
وہ 1948 سے لے کے وہ کم ان فیملی جو ہے نا وہ اس نے جس طریقے سے وہاں پر رول کیا اور وہاں کے لوگ جنریشنز در جنریشنز جس طریقے سے وہ برنگ اپ ہوئے ہیں وہ بہت ٹف ہو چکے ہیں. وہ بدترین جو ہے وہ آمریت کا شاید دنیا کی بدترین ایگزامپلز آمریت کی کہیں پر ایگزسٹ کرتی ہوں گی تو وہ وہاں پر ہیں. وہ تو دے لیو دیئر لائک دیٹ. کیا ہم اس سارے کے لیے مینٹلی ریڈی؟ سعودی عرب جو ہے وہ اگرچہ وہ امریکنز کے ساتھ ہمیشہ سے بڑا تھک ان کے معاملات رہے ہیں لیکن اگر سعودی عرب کے اوپر پابندیاں لگتی ہیں یا سعودی عرب کے لیے ٹف ٹائم آتا ہے اور رائل فیملی کے لیے تو مسئلہ ہو سکتا ہے لیکن کوئی بھی اگر سٹینڈ لینا چاہے ان کے تیل کے کنویں چل رہے ہیں بھائی. وہ دنیا کے تیل ایکسپورٹ کرنے والا ایک اولین درجے کا ملک ہے. کروڈ تیل سب سے زیادہ ایکسپورٹ سعودی عرب کرتا ہے. ریزرو سب سے زیادہ وینیزویلا کے پاس ہیں لیکن ایکسپورٹ سب سے زیادہ سعودی عرب کرتا ہے. یو ایس ایس آر کہنے لگا تھا میں روس کا رقبہ ہی آپ اٹھا لیں 1,72,00,000 مربع کلومیٹر یعنی آپ اندازہ لگائیں پاکستان 8 لاکھ مربع کلومیٹر کا ملک ہے. 7,96,096 ہم پڑھا کرتے تھے. تقریباً 8 لاکھ مربع کلومیٹر کا ملک ہے. روس کے ساتھ کمپیریزن کریں اس کا رقبہ آپ صرف دیکھیں کہ کتنا ہے. پھر ان کے پاس ریزروز دیکھیں ان کے گندم ان کے دفاعی آلات. انڈیا ان سے جو ہے وہ 10-15 ارب ڈالر کی اگر اس کی یا 20 ارب ڈالر کی ٹوٹل امپورٹ ہے ڈیفنس اکوپمنٹ کی اس کا 60% جو ہے وہ روس سے امپورٹ کرتا ہے. میزائل ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ان سے خریدتا ہے. تو یہ ممالک ہیں یہ کر جاتے ہیں. پاکستان کو اس مقام پر آ جانا چاہیے کہ جہاں پر پاکستان بھی اپنے تمام فیصلے ہم انٹرنلی کریں انٹرنیشنل پریشر کو سسٹین کرنے کے قابل ہوں. لیکن پریکٹیکلی سپیکنگ خاص طور پر گزشتہ 3 سال میں جس نہج پر پہنچا چکے ہیں پاکستان کی معیشت کو شہباز شریف کی پی ڈی ایم سیزن 1 کی حکومت پی ڈی ایم سیزن 2 اگرچہ بہتر پرفارم کر رہی ہے اس کی نسبت 1 کی نسبت. اگرچہ یہ بھی آپ حالات جا کر دیکھ لیں کہ وہاں پر وہ جو پنجاب اسمبلی ہے وہاں کے لوگ وہاں کی تنخواہیں بڑھائی جا رہی ہیں کہ جی ہم سسٹین نہیں کر سکتے یہ تنخواہ بڑی کم ہے ہم تنخواہ اور مراعات ہماری بڑھائی جائیں. تو جب وہ چیخ رہے ہیں تو آپ سوچیں گے مزدور کا اور کس کا کیا عالم ہوگا پاکستان میں. تو یہ صورتحال ہے جس میں ہم باتیں کروڑوں کی دکان پکوڑوں کی. صورتحال تو یہ ہے کہ ہم جو ہے ہمارا بوجھ ہم تو کہہ رہے ہیں آئیڈیلی ہمیں تو چلے جانا چاہیے اپنے ریجنل ممالک کے ساتھ چاہے وہ روس ہے چاہے وہ چائنا ہے جو ریجنل پاورز ہیں ترکی ہے سعودی عرب ہے. ان تمام ممالک کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے بہترین تعلقات ہونے چاہیے. امریکہ کی ڈپینڈنسی نہیں ہونی چاہیے. لیکن کیا وہ ہمارا بوجھ اٹھائیں گے؟ ہمارا جو اگر جی ایس پی پلس اسٹیٹس ختم ہوگا تو 8 ارب ڈالر آئی ایم ایف جو ہے وہ پیسے نہیں ہوں گے. ہمارے انٹرنیشنل جو ڈیٹ ہیں جو ہمارے وہ کیسے سارا کچھ مینیج ہوگا. تو یہ کہنے کو بات بڑی اچھی ہے افسانہ بڑا زبردست ہے بہترین ہے نتیجہ اس کا کچھ اچھا نظر نہیں آتا. تو دیز آر دا ڈیٹیلز. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.